बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 16 को देखेंगे। इस आयत के अंदर भी जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि उर्दू के बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं जो अरबी में इस्तेमाल होते हैं, या आप ये कह सकते हैं कि अरबिक के बहुत सारे अल्फाज उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं। तो उर्दू पढ़ने वालों को, सुनने वालों को, बोलने वालों को अरबी में कोई इतना मसला नहीं होना चाहिए। लेकिन मसला सिर्फ ये होता है कि वो लफ्ज़ एज इट इज़ जैसे हमें कुरान में नज़र आ रहा होता है वैसे उर्दू में बाज़ औक़ात वो लफ्ज़ नहीं होता। लेकिन अगर हम उसके रूट को, उसके मादे को समझना शुरू कर देंगे, तो जब हम नमाज पढ़ेंगे तो कारी साहब क्या कह रहे हैं वो हमें कुछ ना कुछ आइडिया उसका डेवलप होना शुरू हो जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलाई का ये लफ्ज़ बार बार इस्तेमाल हो रहा है, यही लोग हैं। अल्लाजीना वो लोग, एक के लिए आपने कहना हो तो आप लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे अल्लाजी। एक के लिए आप लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे अल्लाजी। तो अल्लाजीना वो लोग, इस तरह ये आपने लफ्ज़ सुना होगा, मुश्तरी होशियार बाश, यानी जहाँ पर कोई कब्जे की ज़मीन हो या कोई लड़ाई झगड़े की ज़मीन हो, कोई ऐसा हो, तो दीवारों पे आपने लिखा होगा मुश्तरी। मुश्तरी कहते हैं खरीदने वाले को। होशियार यानी खुद फैसला कर ले, इसको खरीदते हुए बड़ी एहतियात करे। होशियार बाश यानी एहतियात करे, अटेंशन जिसको हम कहते हैं। इसका जो रूट है वो है शीन रा या, ये इसका रूट है। और ये लफ्ज़ कुरान में 29 टाइम्स, 29 दफ़ा ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ। मुख्तलिफ शक्लों में आपको ये मिलेगा। तो अगर आप इसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करेंगे तो आपको समझ आएगी। इससे मुराद है खरीदना। तो एक होता है बेचने वाला, तो हम इसको खरीदने वाले को जो पेमेंट कर रहा है इसको मुश्तरी यानी खरीदने वाला कहते हैं। और जो बेचने वाला होता है वो, उसके लिए हम लफ्ज़ बाया का इस्तेमाल करते हैं। जो बेचने वाला है यानी इसके लिए हम लफ्ज़ शरा का, ये खरीदने वाला, और जो बेचने वाला है वो कौन है, बाया। ठीक है, बाया। तो ये बेचने वाला है। लेकिन जब बार्टर सिस्टम होगा, जब आप पैसे दे के कोई चीज़ नहीं खरीद रहे, तो फिर हम इन दोनों को, खरीदने वाले और बेचने वालों के लिए लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह कुरान के अंदर ये लफ्ज़ ऑल्टरनेट मीनिंग्स में भी इस्तेमाल हुआ है, यानी खरीदने और बेचने दोनों के लिए ये लफ्ज़ भी इस्तेमाल हुआ है। तो यही लोग हैं जिन्होंने खरीद ली क्या, जलालत। ये लफ्ज़ हमने पढ़ा था, इसका जो मादा है वो है ज़ौद लाम लाम। और ये कुरान में 235 टाइम्स इस्तेमाल हुआ। ये आपने लफ्ज़ सुना होगा जलालत, बहुत जलालत है यार यहाँ पर। तो जलील, ठीक है, वो तो ज़ौद से बनता है। तो ये जो है गुमराही, सीधे रास्ते से हट जाना, सॉरी वो हम और तरह से लिखते हैं जलालत, तो सीधे रास्ते से हट जाना। आपको याद होगा सूरह फातिहा में हमने पढ़ा था, बोला ज़ालिम, ठीक है, ये लफ्ज़ हमने इस्तेमाल किया था। यानी वो शख्स जो सीधे रास्ते से हट गया हो, ठीक है, वो है उसके लिए। तो गुमराही यानी सही रास्ते से हट जाना, ये उसके लिए है। तो यही लोग हैं उलाई का, यही अल्लाजीना वो लोग, अश्तरऊ जिन्होंने खरीद ली है। क्या खरीद ली उन्होंने, गुमराही, गलत रास्ता। बिल हुदा, हदाया ये लफ्ज़, इसका मादा है हा दाल या, ठीक है। और ये कुरान के अंदर 440 टाइम्स ये इस्तेमाल हुआ। हम भी हदायत का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं उर्दू में, ये भी उर्दू का लफ्ज़ है हदायत, ठीक है। तो जिन्होंने
اور یہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے سورہ فاتح میں پڑھا تھا اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، یعنی ہدایت دے ہمیں، نہ کیا ہے ہمیں صراط سیدھا، تو سیدھے راستے کی طرف ہمیں ہدایت دے، یہ لفظ ہم نے یہ وہاں استعمال کیا تھا۔ تو یہ مختلف اس کی شکلیں جو ہیں، یعنی ایک مادہ سے مختلف شکلیں اس کی بن سکتی ہیں۔ تو یہی لوگ ہیں جنہوں نے خرید لی ضلالت بالہدا، بدلے ہدایت کے، باسات یعنی دیا کیا، لیا ہدایت دے دی اور ضلالت خرید لی۔ فا پس یہ لفظ ہے، فا پس ما نہیں، پس نہیں تو نہ، رابحت اس کا مادہ ہے ہمارے پاس را با اور ہا۔ یہ قرآن میں جو ڈکشنری میں نے اس کو دیکھا ہے اسلام 360 میں، یہ ایک ہی دفعہ استعمال ہوا ہے، فائدہ، پروفٹ۔ تو اس لین دین میں جو انہوں نے کی ہے اس کے مقابلے میں ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوا، رابحت بس نہیں ان کو کوئی فائدہ ہوا۔ اب ہے تجارت، یہ لفظ بھی عام ہے ہمارے لیے، تو یہ اگر آپ دیکھیں تو ایز اٹ از اردو کا لفظ ہے، بیچنا، تجارت کرنا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو تجارت انہوں نے کی ہے، یعنی یہ والی جو تجارت انہوں نے کی ہے کہ گمراہی خرید لی اور ہدایت کو بیچ دیا، تو یہ تجارت، یہ ہم بار بار لفظ استعمال کر رہے ہیں، ہاں کہتے ہیں وہ، ہما وہ دونوں، اور ہم وہ سب، تو تجارتہم تو ان کی تجارت، یہ ہے ان کی تجارت۔ اگر ہوگا تجارتہما تو ان دونوں کی تجارت، وا اور ما نہیں، تو یہاں تھا فا پس تو نہ، یہاں ہے وا اور ما نہیں، ما کا مطلب جو بھی ہوتا ہے، کانو تھے وہ، کانا ہے تھا، ٹھیک ہے نا، یہ لفظ استعمال ہے، کانا ہے، کانو تو جمع کے لیے، تو نہ تھے وہ، محتدین دوبارہ وہی مادہ استعمال ہوا ہے یہاں پر، ہا دا دال اور یا کا، محتدین ہدایت پانے والے یعنی سیدھی راہ والے۔ تو ذرا اس کو ہم دوبارہ اگر دیکھیں تو الائی کا یہی لوگ ہیں، الذین جنہوں نے، اشتروا خرید لی، ضلالت بدلے ہدایت کے، پس نہ رابحت تجارت دے گی، فائدہ دے گی تجارت ان کی، اور نہ تھے وہ ہدایت پانے والے، یہ ہے۔ اب اس کے اندر آپ دیکھیں تو اگر ہم انہی الفاظ کو قرآن کے اندر دیکھیں تو یہ 716 ٹائم، 716 الفاظ جو ہیں، اور اس میں صرف ایک لفظ اگر آپ رابحت جو عام طور پر اردو میں استعمال نہیں ہوتا اس کو اگر آپ نکال دیں تو باقی جو آپ دیکھیں الفاظ جو ہیں یہ سارے کے سارے وہی ہیں۔ تو جو میں سیکھتا ہوں میں آپ لوگوں کو وہی سکھا دیتا ہوں، پہلے میں خود سیکھتا ہوں پھر آپ کو سکھا دیتا ہوں۔ تو کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے، تو آپ سیکھ رہے ہیں اور میں سکھا رہا ہوں، تو انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتابوں میں ہم اچھے لوگ گنے جائیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ آیت کے ساتھ پھر بشرط زندگی آپ کے ساتھ حاضر ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔